साथ कलअदम तंजीम के एहतजाज और पंजाब में कशीदा सूरत-ए-हाल पर वज़ीर आज़म ने कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया है। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी कहते हैं कि जब तक सड़कें खाली नहीं होती मुज़ाकरात नहीं करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट में बताया कि कलअदम तंजीम की गैर कानूनी सरगर्मियों से पैदा होने वाली सूरत हाल के पेश नज़र वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब किया है। इजलास में कौमी सलामती से मुताल्लिक़ दीगर उमूर भी ज़ेर गौर आएंगे। इजलास में 10 नुकाती एजेंडा मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। फवाद चौधरी का कहना था कि जब तक सड़कें खाली नहीं होती मुज़ाकरात नहीं करेंगे। मुज़ाकरात के लिए पुलिस एहलकारों को शहीद करने वालों के हवाले करना होगा। मुहिब वतन लोग एहतजाज से खुद को लाताल्लुक करें और घरों को लौट जाएं। एहतजाज करने वाले रियासत के खिलाफ दहशतगर्दी का हिस्सा न बने। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की बात करेंगे, जिनका कहना है कि कलअदम TLP के साथ मुआहदे पर दस्तखत वज़ीर आज़म से पूछ कर किए। फैसल वावडा को कहा है कि आपने जो किया गलत किया, जो बात तय हुई है उनके मुतालबात मानने को तैयार है। वज़ीर आज़म ने जितनी लचक दिखाना थी दिखा चुके। इमरान खान इनको कुछ देने के लिए तैयार नहीं, उन्हें इस्लामाबाद आने से रोकने की पूरी कोशिश की जाएगी। हुकूमत के गले पर अंगूठा रख कर अपनी बात नहीं मनवाई जा सकती। हम लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते, मगर पाकिस्तान का नुकसान नहीं होने देंगे। कलअदम तंजीम से अब तक बात नहीं बनी, आज फिर कलअदम तंजीम के सरबराह साद रिजवी से राब्ता करेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कलअदम तंजीम TLP को मुखातिब करके कहा कि आपका नुकसान हमारा नुकसान है, पाकिस्तान का नुकसान नहीं होने देंगे। फ्रांस का सफीर पाकिस्तान छोड़कर जा चुका, आपने जो हालात पैदा किए उससे नुकसान आपका होगा। रियासत की रिट को कायम करने के लिए वजारत दाखिला से जो होगा करेंगे। फ्रांस का एम्बेसडर यहाँ है नहीं, आप इस्लामाबाद क्या करने आ रहे हैं? अगर बात आगे बढ़ी तो याद रखना जो सड़कों पर है इन्हीं का नुकसान होगा। गवर्नमेंट ने तो अपनी रिट कायम करनी है ना जी। एक इंटरव्यू में शेख रशीद का कहना था कि जो बात तय हुई है उसके मुताबिक इनके मुतालिबात मानने को तैयार हैं। वजीर आजम की मंजूरी से मुआहदे पर दस्तखत किए। हुकूमत के गले पर अंगूठा रखकर अपनी बात नहीं मनवाई जा सकती। इमरान खान इनको कुछ देने के लिए तैयार नहीं। जो इनके मुतालबात इनसे तय है हम मानने के लिए तैयार है। जो हमने दस्तखत किए हैं वो प्राइम मिनिस्टर साहब की मंजूरी से किए हैं, लेकिन हुकूमत के गले पे अंगूठा रखकर आप ये नहीं कह सकते कि ऐसा करो। वजीर दाखिला ने कहा अगर ऐसे बढ़ते रहे तो किसी न किसी जगह आपको रोका जाएगा। जब रोका जाएगा तो नताइज की जिम्मेदारी आप पर होगी। इन्हें इस्लामाबाद आने से रोकने की पूरी कोशिश की जाएगी। फैसल वाडा को कहा है आपने जो किया गलत किया, लगता है मसला कुछ और है, दिखाया कुछ और जा रहा है। देखे मेरे एक साथी ने ये बात कही है, मुझे बात का शक पड़ता है कि मसला कोई और है और पेश किसी और तरीके से किया जा रहा है। शेख रशीद ने जुमा को कलअदम तंजीम के सरबराह साद रिजवी से फिर राबिता करने का भी उधर सेनेटर फैसल वावडा ने अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट डिलीट कर दी। गुज़श्ता रोज़ अपने ट्विटर बयान में फैसल वावडा ने कहा था कि जिन वज़रा ने कलअदम TLP से मुआहदा किया वो अब मामला वज़ीर आज़म पर डालने के बजाय जिम्मेदारी का मुज़ाहरा करें। अपोजिशन ने कलअदम TLP के एहतजाज पर हुकूमती इक़दाम को नाअहली करार दे दिया। शहबाज शरीफ कहते हैं कि मुल्क में क़यादत का फुक़दान है। कमर ज़मान कायरा और सिराजुल हक ने भी हुकूमत पर कड़ी तनकीद की। मुल्क में अफरा तफरी या हुकूमती नालायकी। सियासी रहनुमाओं ने मौजूदा सूरत हाल का जिम्मेदार हुकूमत को करार दे दिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा वफाकी वज़रा मौजूदा सूरत हाल पर मुतज़ाद बयानात दे रहे हैं। वज़ीर आज़म कलअदम जमात के साथ 2020 के मुआहदे से लाइल्म थे। मुल्क में क़यादत का फुक़दान है, यही इमरान खान के नए पाकिस्तान का तर्ज हुकूमत है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने भी मामलात की खराबी का जिम्मेदार हुकूमत को करार दिया। कराची में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा पहले मुआहदा किया फिर अमल नहीं किया। आज की सूरत हाल में इस हुकूमत की अपनी नालायकियाँ और वो भी शामिल कि आपने पहले उनसे मुआहदे किए, पहले आपने उनको एडजस्टमेंट्स की, उनके साथ मुआहदे किए या मुआहदे ना करते, अगर किए थे तो उन मुआहदों पे अमल करते। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना था कि लाठी गोली मसाइल का हल नहीं, हुकूमती रवैया गैर संजीदा है। लेकिन जब आपने खुद तय किया है, डिजाइन किया है, तो फिर रोना धोना ये सिर्फ आवाम के सामने। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, फिर कहूँगा कि जो कुछ भी हो रहा है ये सिर्फ हवाई फायरिंग है, गर्द गुबार उड़ाना है ताकि असल मसाइल से लोगों की जो तवज्जो है वो हट जाए। सिराजुल हक का मजीद कहना था कि हुकूमत पर से लोगों का एतमाद खत्म हो चुका है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात और नशियात फ़ारूक हबीब ने भी कलअदम तंजीम को तनक़ीद के निशाने पर रख लिया। बोले एहतजाज करने वाले होश के नाखुन लें, पुलिस वालों को सीधी गोलियां मारी गई। रियासत को डंडे के जोर से डिक्टेट नहीं किया जा सकता, जलाओ घिराओ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
کسی کو آپ یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ کوئی ریاست کو ڈکٹیٹ کرے اور عوام کی جان اور مال کو خطرے کے اندر ڈالے. آپ پولیس والوں کو اسٹریٹ ویڈیوز آ رہی ہیں اسٹریٹ فائرنگ کر کے مار رہے ہیں, ان کے گھروں کے اندر صف ماتم بچھ گیا ہے, ان کے بچے یتیم ہو گئے ہیں. کیا اس کا کسی کو کوئی جواب نہیں دینا؟ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جو آپ کی جائز بات ہے اس بات کو ہم سننے کو تیار ہیں, لیکن ایسی چیز کو جو کہیں کہ نہیں یہ ہماری ضد ہے اور یہ ہم اپنی ڈنڈے کے زور کے اوپر منوا سکتے ہیں, تو اس کے اوپر پھر معذرت ہے. پیمرا نے کالعدم تحریک لبیک کی کوریج پر پابندی عائد کر دی. پیمرا نے تمام نیوز چینلز اور FM ریڈیوز کو مراسلہ جاری کر دیا. مراسلے میں وزارت داخلہ کی نوٹیفیکیشن کا بھی حوالہ دیا گیا جس میں وزارت داخلہ نے تحریک لبیک کو کالعدم قرار دیا. پنجاب میں امن و امان کی مخدوش صورتحال پر رینجرز نے مختلف شہروں کا کنٹرول سنبھال لیا. کئی شہروں کے راستے بند ہیں. GT روڈ پر کنٹینر لگا دیے گئے ہیں جبکہ ٹرینوں کی آمد و رفت بھی متاثر ہے. جہلوں میں پیٹرول کی قلت پر بیشتر پمپس بند ہو گئے ہیں. پنجاب میں امن و امان کی صورتحال کشیدہ. کالعدم تنظیم کے احتجاج کے باعث مختلف شہروں کے درمیان راستے بند ہیں. گجرانوالہ، گجرات اور جہلم سمیت کئی شہروں میں GT روڈ پر کنٹینر رکھ دیے گئے. دریائے چناب، جہلم کا پل اور ریلوے ٹریکس بھی بند ہیں. جہلم کے بیشتر پیٹرول پمپس پیٹرول کی قلت کے باعث بند کر دیے گئے. اشیاء ضروریہ کے لیے بھی عوام کو پریشانی کا سامنا ہے. موبائل اور انٹرنیٹ سروس بھی متاثر ہے. اسلام آباد کے درمیان ٹرینوں کی آمد و رفت بھی معطل ہے. دوسری جانب رینجر صوبے کے 8 اضلاع میں سیکیورٹی انتظامات سنبھال چکی ہے. کالعدم تنظیم کے کارکنوں سے تصادم میں زخمی ہونے والا اہلکار غلام رسول مرید کے اسپتال میں دم توڑ گیا. شہید ASI محمد اکبر کی نماز جنازہ آبائی شہر چونیا میں ادا کی گئی. نماز جنازہ میں پولیس کے اعلیٰ افسران سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی. مذہبی جماعت کے مارچ اور دھرنے کے پیش نظر جڑواں شہروں راولپنڈی، اسلام آباد میں دوسرے روز بھی سڑکیں بند رہیں. سرکاری ملازمین، طلباء اور عوام کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا رہا. زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور راولپنڈی کی سڑکیں بند. جگہ جگہ کنٹینرز لگا کر راستے بند کر دیے گئے. کالعدم مذہبی جماعت کی مارچ اور فیض آباد انٹرچینج پر ممکنہ دھرنے کے پیش نظر دوسرے روز بھی جڑواں شہروں کے راستے بند ہیں. سڑکوں پر کنٹینرز لگا کر ہر قسم کی آمد و رفت کو انتظامیہ نے معطل کر رکھا ہے. سڑکوں کے بند ہونے کے باعث نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کی زیر صدارت عسکری قیادت کا اجلاس ہوا جس میں خطے کی مجموعی صورتحال پر غور کیا گیا. جوائنٹ چیف جنرل ندیم رضا نے کہا کہ جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز قومی امنگوں کے مطابق کام کر رہا ہے تاکہ ملکی دفاع اور قومی سلامتی کا تحفظ کیا جا سکے. عسکری قیادت کی بڑی بیٹھک. ملکی سیکورٹی صورتحال اور روایتی پالیسیوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. ISPR کے مطابق چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کی زیر صدارت مسلح افواج کے سربراہان کا اجلاس ہوا جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سمیت تینوں مسلح افواج کے سربراہان شریک ہوئے. اجلاس میں سیکورٹی امور سمیت اسٹریٹجک پالیسیوں کے امور پر گفتگو کی گئی. ترجمان کے مطابق اجلاس میں خطے بالخصوص افغانستان کی تازہ صورتحال، ہر درپیش چیلنجز اور ان سے نبرد آزما ہونے کے لیے مسلح افواج کے پلان پر بھی غور کیا گیا. اجلاس میں تیزی سے بدلتی صورتحال اور پیش رفت کے تناظر میں روایتی پالیسیوں پر بھی بات چیت ہوئی. اجلاس کے خطاب میں جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل ندیم رضا نے کہا جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز قومی امنگوں کے مطابق کام کر رہا ہے تاکہ پاکستان کے دفاع اور قومی سلامتی کا تحفظ کیا جا سکے. جنرل ندیم رضا نے پاکستان کو درپیش ہر طرح کے دفاعی اور سلامتی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مسلح افواج کے مربوط اشتراک کو بھی سراہا. ISPR کے مطابق اجلاس میں مسلح افواج کے سربراہان نے ہر طرح کے خطرات کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دینے کے عزم کا اظہار کیا. عسکری قیادت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکورٹی فورسز کی قربانیوں کو بھی بھرپور انداز سے سراہا. یہ چلے گئے لاہور جہاں سعد رفیق اور سلمان رفیق میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. کروانا انہوں نے اور اس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو اور یہ نیب کا جو بلیک لا ہے
اس کے آرڈیننس کو جو NRO گورنمنٹ کے لیے اس کو وہ قانون کی شکل دینا چاہتے ہیں، پھر بلڈوز کریں گے پارلیمان کو. تو یہ حرکتیں نظام چلانے والی نہیں ہیں بلکہ خدا نخواستہ نظام گرانے والی ہیں. خواجہ صاحب، پاک افغانستان میچ ہے آج، کیا کہتے ہیں؟ پاکستان ٹیم آج پھر گرین شرٹ سے فتح نصیب ہوگی؟ بالکل آمین، انشاءاللہ فتح نصیب کرے. بڑا وقار اور عزت ہوئی ہے، اور پاکستانی قوم جو ہے اس کو بڑے عرصے بعد خوشی کی کوئی خبر ملی ہے. اس پہ تو ہم سب خوشیاں ظاہر اور دعا گو ہیں اپنی ٹیم کی کامیابی کے لیے. بہت بہت شکریہ. سمیع نور، سعد رفیق اور سلمان رفیق میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. احتساب عدالت میں خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کیس کی سماعت ہوئی اور خواجہ سلمان رفیق نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری لگوا دی. اس کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی. 23 ستمبر کو کچھ گزارشات کی تھیں ان معزز چینلز کے ذریعے، اور وہ بدقسمتی سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ چیزیں ویسے ہی ہوئیں جیسے میں نے 23 ستمبر کو گزارشات کی تھی. پاکستان چونکہ پینڈیمک سچویشن پہ ہے اور پنجاب سمیت KP کے اور عدالت کے باہر نون لیگ کے رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. کو آگے بڑھاتے ہیں. احتساب عدالت میں خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کیس کی سماعت. خواجہ برادران حاضری لگوا کر روانہ ہو گئے. سلمان رفیق کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کیس کی سماعت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں. خواجہ برادران کے خلاف فرد جرم عائد کی جا چکی ہے اور عدالت نے گواہان کو طلب کر رکھا ہے. احتساب عدالت کے جج کیس کی سماعت کر رہے ہیں، جبکہ عدالت میں آج گواہان کو بیان قلم بند کرانے کے لیے طلب کیا گیا تھا. نیب کی جانب سے کیس میں ٹوٹل 122 گواہان کو پیش کیا جائے گا. محمد فیصل خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانیں گے. فیصل خان، اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس کا یہ معاملہ ہے، اور آج عدالت نے خواجہ برادران پیش ہوئے، اپنی حاضری مکمل کرائی، اور عدالت میں ان کے وکیل کا کہنا تھا کہ نیب ترمیمی آرڈیننس جو ہے نیب کے حوالے سے اس میں گواہ کا بیان آڈیو ویڈیو ریکارڈ کرنے سے متعلق ابھی تک ابہام ہے، اور نیب کے پروسیکیوٹر گواہ کے بیان سے متعلق عدالت کو ابھی تک مطمئن نہیں کر سکے. تو جب تک یہ معاملہ ابھی تک سیٹل نہ ہو جائے تو آپ عدالت کی کارروائی ملتوی کر دیں. عدالت نے سماعت بغیر کسی کارروائی کے 17 نومبر تک ملتوی کرتے ہوئے آئندہ سماعت میں مزید گواہان کو طلب کر دیا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیصل خان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. پنجاب اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کا شور دوبارہ گونجنے لگا. نون لیگی رکن اسمبلی خلیل طاہر سندھو نے حکومت کے 40 سے زائد اراکین اسمبلی کے رابطوں کا دعویٰ کیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کسی وقت بھی لائی جا سکتی ہے. اعتماد کی اب بات کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جو ہی ہماری پارٹی فیصلہ کرے اور ساتھ ہمارے جو اپنا ہیں دوسرے اتحادی PDM میں وہ بھی فیصلہ کریں. اس کے بعد میرے کل بھی ہم نے بات کی تھی، میں اپنا اسمبلی میں چوری پرویز علیہ کو کہا کہ آپ کا جو اتحاد ہے یہ اتحاد بالجبر ہے، یہ کوئی اتحاد نہیں ہے. بلوچستان کا نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا؟ فیصلہ آج ہو جائے گا. عبدالقدوس بزنجو کا وزیر اعلیٰ بننا یقینی دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ ان کے مقابلے میں کسی امیدوار نے کاغذات نامزدگی جمع ہی نہیں کروائی. فیصلے کی گھڑی آ پہنچی. بلوچستان کی وزارت اعلیٰ کا تاج عبدالقدوس بزنجو کے سر سجنے کا امکان. عبدالقدوس بزنجو کے مقابلے میں کسی نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کے انتخاب کے لیے ووٹنگ جمعے کو اسمبلی اجلاس میں ہوگی. رکن صوبائی اسمبلی عبدالرحمان کیتھران نے کہا ہے کہ اسمبلی کی تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ تمام 65 ارکان ایک پیج پر ہیں. نامزد وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزنجو نے کہا کہ اب منانے کے لیے کوئی نہیں رہ گیا. حلف لینے کے بعد باتیں نہیں، صرف کام کروں گا. امید ہے کہ چیزیں بہتر ہوں گی، جو میں اسی ٹائم کہوں گا اور جو چیز ہونا ہے اسی ٹائم ہوں، اور اگلا جو چیز گراؤنڈ پہ نظر آنا شروع کر پھر میں آپ کی میڈیا میں بتاؤں گا. صرف بات نہیں کرنا ہے. دوسری جانب سابق وزیر اعلیٰ جام کمال نے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کے افسران اور اسٹاف سے الوداعی ملاقات کی. ان کے اعزاز میں پولیس کے خصوصی دستے کی الوداعی سلامی دی گئی. BNP مینگل اور JUI اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کر چکی ہے. سپریم کورٹ کے احکامات پر نسلا ٹاور کے 50% فلیٹس خالی کر دیے گئے. 8 فلیٹس کے مالکان بیرون ملک مقیم ہیں. 11 مالکان نے اتوار تک مہلت مانگ دی.
कराची शहर फैसल पर नस्ला टावर के मकीनों की जुमेरात के रोज भी नकल मकानी जारी रही। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर नस्ला टावर को 28 अक्टूबर तक खाली किया जाना था। इस सिलसिले में बैरून मुल्क मुकीम 8 फ्लैट्स के मालिकान से राबिता कर लिया गया है। जिन रहायशियों को मकान मिलने में दुश्वारी है उन्होंने इतवार तक मोहलत मांगी है। तामीराती सनत से मुंसलिक ताजिरों की नुमाइंदा तंजीम आबाद की जानिब से भी मकीनों को अदायगी की यकीन दहानी करवाई गई है। तवक्को है कि टेंडर मंजूर होने पर नस्ला टावर को ब्लास्टिंग के जरिए अगले हफ्ते तक गिरा दिया जाएगा। और अब आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने तिजोरी हाइट्स की तामीर से मुतल्लिक केस में वकील को बिल्डिंग के मालिक से मशावरत के लिए मोहलत दे दी। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में रेलवे अराजी पर तिजोरी हाइट्स की तामीर से मुतालिक केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने वकील से कहा, कल तक अपने मौक्किल से पूछकर बताएं बिल्डिंग खुद गिराएंगे या हम गिराने का हुक्म दें। ये तय हो चुका है कि इमारत गैर कानूनी है। दस्तावेजात में रद्दोबदल किया गया। ये ना खत्म होने वाला सिलसिला है। अगर इन्हें न रोका तो कभी नहीं रुकेगा। आप पैसे देकर रेवेन्यू से कुछ भी करा सकते हैं। तिजोरी हाइट्स के वकील ने कहा, अभी पूरी बिल्डिंग बनी ही नहीं। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि ये भी बिल्डिंग फारिग है, जो भी स्ट्रक्चर है डेटोनेटर से गिराने का हुक्म देंगे। नस्ला टावर के हवाले से आपको मजीद अपडेट कर दें कि रिहाइश पजीर किरायादारों ने घर खाली कर दिया, जबकि अब भी कुछ मुस्तकिल रिहायशी मुकीम हैं जिन्होंने इतवार तक घर खाली करने की यकीन दहानी करवा दी है। नस्ला टावर में रिहाइश पजीर किरायादारों में से अक्सर ने घर को खाली कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के बाद मोहलत ख़त्म होने के बाद वहाँ पर मुकीम अफराद जो थे उन्होंने रिहाइश का दूसरा इंतज़ाम किया और घर खाली कर दिया। मनाजिर अब अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये मुकीम अफराद के मनाजिर हैं जो वो घर से अपना सामान लेकर दूसरी जगह जा रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ मुस्तकिल रिहायशी वहाँ पर मुकीम हैं जिन्होंने इतवार तक घर खाली करने की यकीन दहानी करवाई है। उनका ये कहना है कि इतवार तक वो घर को खाली कर देंगे, जिसके बाद नस्ला टावर को गिरा दिया जाएगा। नस्ला टावर के 50% फ्लैट्स खाली कर दिए गए हैं, लेकिन अभी भी कुछ मुस्तकिल रिहायशी वहाँ पर मुकीम हैं जिनका ये कहना है कि इतवार तक घर खाली कर दिया जाएगा। नस्ला टावर में रिहाइश पजीर किराएदारों ने घर खाली कर दिए हैं, जबकि अब भी कुछ मुस्तकिल रिहायशी मुकीम हैं जिन्होंने इतवार तक घर खाली करने का कहा है। यासिर सलीम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात से आगाही हासिल करेंगे। यासिर सलीम, बताइएगा, नस्ला टावर में रिहाइश पजीर किराएदारों ने घर खाली कर दिया जबकि कुछ मुस्तकिल रिहायशी अभी भी मुकीम हैं, क्या कहना है उनका? आज बिल्कुल नेस्ला टावर को खाली करने की जो डेडलाइन दी गई थी इंतजामिया की जानिब से वो 27 अक्टूबर जो है वो दी गई थी, लेकिन कमिश्नर कराची की जानिब से जो है ये दावा किया गया था कि जो है बिल्डिंग का कंट्रोल जो है वो हासिल कर लिया गया है और यहाँ पे इंतजामिया मौजूद है, लेकिन प्रैक्टिकली बिल्कुल ऐसा नहीं है। यहाँ पे अभी भी जो परमानेंट रेजिडेंट है वो यहाँ पे अभी भी मुकीम है और उनका यही कहना है कि हमें इतवार तक की जो है वो टाइम दिया जाए ताकि हम अपने घर खाली कर सकें। जो यहाँ पे किराएदार थे वो यहाँ से खाली करके जा चुके हैं, लेकिन अभी भी यहाँ पे जो मुस्तकिल रहायशी थे वो मौजूद है और उनका यही कहना है कि हमें अभी तक जो है वो घर नहीं मिल रहा है। नेस्ला टावर के जो बिल्डिंग मैनेजर है उनसे हमारी बात हुई है तो इनका यही कहना है कि हमें मजीद टाइम जो है वो दिया जाए। जो लोग पाकिस्तान से बाहर मुकीम हैं उनके यहाँ पे फ्लैट्स मौजूद हैं, तकरीबन कोई 5 से 6 फैमिलीज हैं जिनसे राब्ता नहीं हो पा रहा था, लेकिन अब राब्ता जो है उनसे हो चुका है और उनका भी यही कहना है कि सामान निकालने के लिए जो है वो टाइम दिया जाए। हम आपको बताया चलें कि नेस्ला टावर को गिराने के लिए जो है वो मुख्तलिफ इश्तिहारात भी दिए गए हैं अखबारात के अंदर ताकि इसको जो है वो कंट्रोल्ड ब्लास्ट एमुलेशन। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर नस्ला टावर के 50% फ्लैट्स खाली कर दिए गए। बहुत शुक्रिया यासिर सलीम तमाम तफसीलात। कलअदम तंजीम के मार्च का मामला इंतजामिया ने मरी रोड मुकम्मल सील कर दी। एक्सप्रेस वे ट्रैफिक के लिए दोनों जानिब से खुली है। इसी बारे में मजीद जानेंगे। राहिल हसन हमारे नुमाइंदे वहाँ पर मौजूद हैं। राहिल हसन, अपडेट कीजिएगा। जी, एक कलअदम जमात के मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र इस्लामाबाद और रावलपिंडी की इंतजामिया ने एक्शन लेते हुए जो जुड़वा शहरों के दरमियान जो रोड्स हैं उनको बंद कर दिया है। इस्लामाबाद में जो और रावलपिंडी का जो संगम है फैज़ाबाद, वो उसका जो इंटरचेंज है वो मुकम्मल बंद है। फैज़ाबाद से जो इस्लामाबाद जाने वाली जो ट्रैफिक है वो मुकम्मल तौर पर वो रोड बंद कर दिए गए हैं, जबकि उसके पुल के नीचे जो एक्सप्रेस वे है वो खुला रखा गया है, लेकिन अतराफ में कंटेनर्स जो है वो मौजूद हैं। किसी भी ऐसी सूरत हाल जब डेवलप होगी तो उसमें वो कंटेनर्स लगाकर एक्सप्रेस वे को भी बंद कर दिया जाएगा। मरी रोड की अगर बात की जाए तो मरी रोड पे जितने भी लिंक रोड लगते हैं
वो तमाम बंद कर दिए गए हैं ट्रैफिक के लिए और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इसके साथ साथ डबल रोड को बंद किया गया है, साथ साथ IJP रोड को बंद किया गया है। लेकिन इस्लामाबाद के जितने रोड्स हैं जिसमें कश्मीर हाईवे है, ठीक है, बहुत शुक्रिया राहिल हसन तमाम तफसीलात से आगाह करने के लिए। सरगोदा में कोरोना वैक्सीनेशन ना कराने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। बगैर वैक्सीनेटेड अफराद को बस में बिठाने पर 40 से ज़ायद गाड़ियाँ सील कर दी गई हैं। ट्रांसपोर्टर्स और अड्डा मालकान के खिलाफ भी एक्शन लिया गया। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद है मलिक फजल, उनसे जानेंगे। फजल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत कमात की रोशनी में जो खास तौर पर सरगोदा में ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है इस हवाले से जो क्रैकडाउन का आगाज़ बकायदा कर रही है। जिन अड्डे मलकान ने जो वैक्सीनेशन कार्ड नहीं चेक कर रहे, तब इस वक्त मेरे साथ जो रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की तरफ ठीक है, बहुत शुक्रिया मलिक फजल।